बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की ये वीडियो इंतहाई अहम है। इसे देख के आपको भारत में कोरोना की सूरत हाल और इसके असल मुजरिम का बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा और ऐसे ऐसे खौफनाक हकाइक आपके सामने आएंगे कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। भारत में हर रोज़ इंसानियत के खिलाफ जुर्म का मुशाहिदा करते हैं आप, और हर रोज़ भारत कोरोना केसेस और अमवात अपने ही रिकॉर्ड तोड़ रहा है। और इस वक्त लोग जिस सदमे, अफरा तफरी और गम गुस्से में मुब्तला है, वहाँ पे उसकी गहराई को बयान करना इंतहाई मुश्किल बल्कि नामुमकिन है। जबकि दूसरी तरफ मोदी सरकार और उसके हवारी लोगों पर जोर डाल रहे हैं कि शिकायत ना की जाए। 2017 में रियासत उत्तर प्रदेश में खास तौर पर पोलराइजिंग इंतखाबी मुहिम के दौरान हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी मामलात को मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए मैदान में उतरे और एक अवामी पोडियम से उन्होंने रियासती हुकूमत, जिसकी क़यादत मौजूदा अपोजिशन जमात ने की थी, उस पर इल्ज़ाम लगाया कि इन्होंने हिंदुओं के शमशान घाटों की बजाय मुस्लिम कब्रिस्तानों पर ज़्यादा पैसे खर्च किए हैं, मुस्लिम कम्युनिटी को खुश और हिंदुओं को पामाल किया। और ये वो रवायती फ़िक्रे और तफरीक है जो न सिर्फ मजमे को जज्बाती कर देते हैं, बल्कि इसका फ़ायदा नरेंद्र मोदी और बीजेपी ने हमेशा उठाया। और वही हुआ, इसने मजमे को मुश्तइल कर दिया और कहा कि अगर किसी गांव में कब्रिस्तान तामीर किया जाता है तो वहाँ शमशान घाट भी तामीर किया जाना चाहिए। शमशान शमशान और हर तरफ शमशान शमशान की गूंज सुनाई देने लगी। और आज शायद नरेंद्र मोदी दुनिया के मीडिया और सोशल मीडिया में भारत के शमशान घाटों से उठने वाला धुआं देखकर खुश हो रहा होगा। इसकी छाती और चौड़ी हो गई होगी कि इसके मुल्क के शमशान घाट और कब्रिस्तान आबादी के तनासुब के हिसाब से दिन रात बिल्कुल ठीक ठाक काम कर रहे हैं, बल्कि डबल शिफ्टों में काम कर रहे हैं। और अब पूरी दुनिया ये पूछ रही है कि क्या 1.3 बिलियन आबादी वाले मुल्क में कोरोना की तबाहकारियों को महदूद करना मुमकिन है? क्या ये भारत की सरहदों के अंदर ही तबाही मचाएगा? तो इसका जवाब है नहीं, बिल्कुल नहीं। मोदी ने एक ऐसे वक्त में, जब पूरे यूरोप और अमेरिका के लोग वबाई अमराज की दूसरी लहर के अरूज से दो चार थे, हिंदुस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर और कोविड तैयारियों के बारे में सिर्फ एक तवील और मगरूर तकरीर की, और इसके बाद हमदर्दी का एक लफ्ज़ भी कहने के लिए नहीं था। इसी साल जनवरी में मोदी ने वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम पर तकरीर की कि पेशन गोई की गई थी कि हिंदुस्तान पूरी दुनिया में कोरोना सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क होगा, और ये कहा जा रहा था कि हिंदुस्तान में कोरोना के इन्फेक्शन का सुनामी आएगा। किसी ने कहा कि 700-800 मिलियन हिंदुस्तानी से मुब्तला हो जाएंगे, जबकि दूसरों ने बताया कि 20 लाख हिंदुस्तानी मर जाएंगे। दोस्तों, ये मुनासिब तो नहीं कि हिंदुस्तान की कामयाबी का फ़ैसला किसी दूसरे मुल्क की कामयाबी के साथ शेयर करें, लेकिन एक ऐसे मुल्क में जहाँ दुनिया की 18% आबादी है, इस मुल्क ने मौसर तरीके से कोरोना रोक कर इंसानियत को एक बड़ी तबाही से बचाया। जादूगर मोदी इस वक्त इंसानियत को कोरोना से बचाने का क्रेडिट ले रहा था, लेकिन अब मोदी क्या कहेगा जब कोरोना एक शुआ की तरह, एक फ्लेम की तरह हिंदुस्तान के चप्पे चप्पे में फैल चुका है। कई मुल्कों ने इससे अपने बॉर्डर बंद कर दिए, परवाजें मनसूख हो रही हैं। भारत इसके शहरी वबा और अपने मगरूर वज़ीर आज़म के साथ दुनिया के कैदी बन चुके हैं, और हर शख्स भारत को एक ताबकार के तौर पे देख रहा है। मोदी और इसकी पार्टी ने हमेशा एंटी साइंस, नफ़रत और हिमाकत से भरपूर नज़रियात का प्रचार करके अपनी आवाम को बेवकूफ़ बनाया। जब वबा की पहली लहर हिंदुस्तान आई और फिर इसके ज़ोर में कमी आई तो हुकूमती हामी तबसरे करने लगे। हुकूमत ने फतह का ऐलान कर दिया। ऑनलाइन न्यूज़ साइट प्रिंट के एडिटर इन चीफ शेखर गुप्ता ने तो ट्वीट किया कि हिंदुस्तान में पिकनिक नहीं है, लेकिन हमारे नाले लाशों से के साथ नहीं भरे हुए, अस्पतालों में बिस्तर कम नहीं पड़े, ना ही कब्रिस्तान के लिए कुछ जगह कम हुई और ना ही शमशान घाटों के लिए लकड़ियाँ ख़त्म हुई। सच्चा होना बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अगर आप मुत्तफिक नहीं तो डेटा लाएं। अगर आपने अपने खुदा को जवाब देना है तो। लेकिन क्या शेखर गुप्ता और नरेंद्र मोदी को खुदा ने ज़मीन पर आकर बताना था कि वबाएँ एक नहीं कई कई दफ़ा हमला करती हैं और ज़्यादातर वबाई अमराज की दूसरी लहर होती है, और इसी सूरत हाल की पेशन गोई की गई थी। इस वबा ने साइंसदानों को भी हैरत में डाला हुआ है। तो क्या हिंदुस्तान की अवाम मोदी से पूछेगी कि कहाँ है वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो तहरीक मोदी ने लोगों में वबा के खिलाफ फूंकी थी? वो कहाँ है? अस्पताल में बेड दस्तियाब नहीं, डॉक्टर तिबी अमला ब्रेकिंग पॉइंट पे है। लोग इन वार्ड्स की कहानियाँ सुना रहे हैं जिनमें अमला नहीं होता, जिंदा अफराद से ज़्यादा मुर्दा मरीज होते हैं। लोग अस्पताल की राहदारियों, सड़कों और घरों में मर रहे हैं। दिल्ली के शमशान घाटों में लकड़ियाँ जल गईं। महकमे जंगलात को शहर के दरख्तों की कटाई के लिए खसूसी इजाज़त देना पड़ी। बीमारी के शिकार मायूस लोगों के हाथ जो लग रहा है वो इसे नेमत समझ के इस्तेमाल कर रहे हैं। पार्क्स और कार पार्किंग शमशान घाटों में तब्दील हो रहे हैं। लोग ऑक्सीजन ऐसे ढूंढ रहे हैं जैसे किसी खलाई मखलूक ने उनके फेफड़ों से ऑक्सीजन चूस ली है, और फिजा ऐसे हमला आवर हो रही है जैसे कोई अनदेखा कहर, आसमानी कहर नाजिल हो रहा है। सियासतदान, वकील, सहाफ़ी
ہندوستان کے امیر ترین لوگ اپنے پیاروں کے لیے آکسیجن اور ہاسپٹل بیڈ کے سوشل میڈیا پر بھیک مانگ رہے ہیں۔ ادویات اور آکسیجن کی بلیک مارکیٹ اور اس وقت سب سے زیادہ چمک رہی ہے۔ بیگز میں پیک مرنے والوں پر آخری نظر ڈالنے کے لیے رشوت لی جا رہی ہے۔ آخری دعا کروانے والے مذہبی لوگ الگ سے بھاری نذرانے وصول کر رہے ہیں۔ صورتحال سے مایوس لوگ جو آن لائن اور پرائیویٹ طبی سہولیات کی طرف جاتے ہیں، ان پر اپنے گھر اور جائیدادیں فروخت کرنے تک کی نوبت آ گئی ہے اور اپنی جمع پونجی کا ایک ایک روپیہ خرچ کرنے پہ مجبور ہیں۔ اور یہ صورتحال لوگوں کو نہ صرف قرضوں میں ڈبو رہی ہے بلکہ نسل در نسل پیچھے دھکیل رہی ہے۔ اب بھارت کے ہر شہر میں ایک جیسی ہزاروں کہانیاں ہیں۔ کوئی ساری رات اپنے پیاروں کو اسپتال میں بیڈ ڈھونڈنے کے لیے چنگچی رکشے پر لیے پھرتا ہے۔ اسے بیڈ تو نہیں ملتا لیکن ٹیسٹ کے نام پر اور اس رکشہ کے کرائے میں اس کی ساری جمع پونجی چلی جاتی ہے۔ تو کہیں ایک ہی گھر میں ماں باپ اور 20 سال کا بیٹا وبا کا شکار ہو جاتے ہیں اور باپ صورتحال سے مایوس ہو کے ڈپریشن کے ہاتھوں اپنی جان کی بازی ہار جاتا ہے۔ کہیں آکسیجن کی وجہ سے اسپتال میں مسلسل 2 درجن لوگ جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔ کہیں بچہ دنیا میں آنے سے پہلے اپنی ماں کے پیٹ میں وبا کا شکار ہو کے چلا جاتا ہے۔ جس طرف دیکھو انسانیت کی تذلیل کے ہولناک مناظر نظر آتے ہیں۔ لیکن اس ساری صورتحال میں بھارت کی تشدد پسند جماعت RSS کو ایکٹیو کر دیا گیا ہے۔ بہانہ یہ بنایا جا رہا ہے کہ بھارت کے خلاف طاقتیں متحرک ہو گئی ہیں۔ اسے کسی کو اپنی بے بسی اور حکمرانوں کی بے حسی کا رونے کی بھی اجازت نہیں۔ جو شکایت کر رہا ہے اس کے خلاف نہ صرف سوشل میڈیا بلکہ گراؤنڈ میں بھی اس جماعت کے مسلح جتھے وار کر رہے ہیں۔ اور یہ وہ جماعت ہے جس سے مودی سمیت اس کے کئی وزراء تعلق رکھتے ہیں اور انہیں ملکی مفاد میں بڑے سے بڑا جرم اور ظلم کرنے کی اجازت ہے۔ شکایت کرنے پہ ٹویٹر اکاؤنٹ بند کروائے جا رہے ہیں، منفی پروپیگنڈا کے نام پہ زبانیں بند کروائی جا رہی ہیں۔ نہ صرف دہلی بلکہ چھوٹے علاقوں میں بھی ہلاکتوں اور جنازوں میں 30 گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ اور اگر دہلی کی صورتحال اتنی خوفناک ہے تو اب بھارت کے طول و عرض دور دراز اور غیر ترقی یافتہ علاقوں میں تکلیف کا اندازہ خود لگا لیں، جہاں لاکھوں لوگ اور مزدور شہروں سے وائرس لے کر جا چکے ہیں۔ ان کے دیہاتوں میں ایسا کوئی کوارنٹین سینٹر نہیں ہے جہاں وہ جا کر اپنے پیاروں کو وبا سے بچا سکیں۔ مودی سرکار نے یہ سوچا ہی نہیں کہ بھارت کے گاؤں کو شہری وائرس سے کیسے محفوظ رکھنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ بھارت سے ہر روز آنے والی کیسز اور ہلاکتوں کے نمبرز پرانے ریکارڈ توڑ رہے ہیں۔ ہر نیا ریکارڈ 24 گھنٹے میں ٹوٹ رہا ہے۔ مودی جب سے حکومت میں آیا اس نے بھارت کو بنیادیں ہلانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، چاہے اینٹی مسلم قانون ہو یا کشمیر کی سالمیت پہ حملہ، چاہے کسانوں کے خلاف قانون ہو یا سپریم کورٹ سے بابری مسجد کے حق میں فیصلہ لینا۔ مودی نے بھارت میں انسان کو انسانیت سے لڑنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا۔ لیکن اس وقت بھارت کے عوام جس عذاب میں مبتلا ہے یہ مودی کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہو سکتا ہے۔ بھارت اس وقت پوری دنیا کے لیے خطرہ بن چکا ہے اور وہاں سے ہر روز انسانیت سوز خبروں کا سلسلہ جاری ہے۔ بھارت میں صحت کا سسٹم زمین بوس ہو چکا ہے۔ بھارت اپنی GDP کا 1.2% حصہ صحت پہ خرچ کرتا ہے جو بہت ہی کم ہے، نہ ہونے کے برابر ہے۔ بھارت میں 80% صحت کا نظام شہروں میں اور 70% دیہاتوں میں پرائیویٹ سیکٹر نے سنبھالا ہوا ہے۔ مودی آج بھی لاشوں کے سمندر میں ووٹ تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ لیکن ظلم کی انتہا اس وقت ہوتی ہے جب مظلوم کی ہمت جواب دے جاتی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بھارت کی غریب عوام میں مزید کتنا ظلم سہنے کی ہمت ہے۔ اس وقت یہ حقیقت روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ بھارت کی موجودہ حکومت میں عوام کی اس اذیت سے نکالنے کی قابلیت ہی نہیں ہے اور حالات مزید خرابی کی طرف جا رہے ہیں۔ جب تک بھارت میں اس وبا کا عروج ختم نہیں ہوتا صرف بھارت کی عوام ہی نہیں پوری دنیا پہ خطرے کے بادل منڈلاتے رہیں گے۔ میں آپ کو تازہ ترین صورتحال اور حالات سے آگاہ رکھنے کی پوری کوشش کروں گا، لیکن آپ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو اس وبا سے جلد از جلد نجات دلا دے۔ اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اس کو شیئر کیجیے گا، اس کو بیل آئیکن کو سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ یہ کرتے ہیں تو مزید اپڈیٹس آپ تک خود بخود پہنچ جاتی ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔